औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि ज़रातिन मिअत अल्फ़ अल्फ़ि मर्रा। प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? आज इस टॉपिक के साथ हाज़िर खिदमत हुआ हूँ। ये है लेपालिक बच्चा या अडॉप्टेड चाइल्ड। अगर कोई भी शख्स उसके पास औलाद नहीं है, खातून है या मर्द है, औलाद नहीं है, वो किसी बच्चे को अडॉप्ट करना चाहता है तो इस पर कोई ममानियत नहीं है, ना ही हमारी शरीयत, हमारा इस्लाम इस पर कोई पाबंदी आयद करता है। आप किसी भी बच्चे को या बच्ची को अडॉप्ट कर सकते हैं, लेकिन इसमें कुछ बुनियादी शराइत हैं या बुनियादी चीज़ें हैं, उनका ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि लेपालिक बच्चा आपकी प्रॉपर्टी में, आपकी विरासत में किसी भी तौर पर हकदार नहीं होता है। उसको आपकी विरासत में हिस्सा नहीं मिलेगा, उसका विरासत वाले मामलात नहीं होंगे। अब कोई एक बच्चा, सबसे पहली बात तो ये है, अगर किसी बच्चे को अडॉप्ट किया जाता है तो देख लेना चाहिए, अच्छी तरह से छानबीन कर लेनी चाहिए कि इस बच्चे को अडॉप्ट किया जाना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या कोई और ऑप्शन देखनी चाहिए। मिसाल के तौर पर आप एक बच्चा अडॉप्ट करते हैं, जो कि किसी से भी बच्चा लेके अडॉप्ट करते हैं। अब वो आपने बच्चा लिया, लड़का था, बेबी बॉय था। अभी ख्याल रखें कि वो बेबी बॉय जब अपनी उम्र के साथ बड़ा बड़ा होगा, 13 साल, 15 साल, 16 साल, 18 साल की उम्र को जब वो पहुँचेगा, तो वो जिसने उसको अडॉप्ट किया, वो जो माँ है, वो तो उसके लिए गैर महरम हो गई। इसी तरह से अगर कोई और बहनें मौजूद है तो वो भी उसके लिए गैर महरम है, तो फ्यूचर में कॉम्प्लिकेशन आएंगी। अब इस बात को रिवर्स कर लेते हैं। बेबी गर्ल को अडॉप्ट किया गया तो ख्याल किया जाए कि जब ये बच्ची बड़ी होगी, 16 साल की होगी, 17-18 साल की होगी, तो जिस वालिद ने बतौर वालिद इसको अडॉप्ट किया, वो तो इसके लिए अब गैर महरम है। जब बच्ची 12 साल, 13 साल, 14 साल की जब बड़ी हो रही होगी, तो वो इसके लिए गैर महरम हो गई। तो फ्यूचर में इस किस्म की कॉम्प्लिकेशन आती है। इनको अवॉइड करने के लिए ऐसा करना चाहिए कि अगर माँ की तरफ से बच्ची उसकी बहन की हो, खाला की बच्ची हो, या इसी तरह से उसके ऐसे किसी करीबी रिश्ते की हो जहाँ पे महरम और नामहरम का सवाल ही पैदा ना हो, तो ऐसा बच्चा लिया जाना, उसमें कोई इशू नहीं है। इसी तरह से अगर बाप के ख़ानदान से, चचा की तरफ से, ताया की तरफ से कोई बच्ची भी ले ली जाए, या बच्चा बच्चा तो खैर इशू कोई नहीं है, बच्चा हो या बच्ची हो, दोनों में कोई इशू नहीं है, तो वहाँ महरम और गैर महरम का इशू नहीं आएगा। क्योंकि भतीजी जो है, भांजी जो है, वो महरम में ही शुमार होती है, तो वहाँ महरम और गैर महरम का शुमार इशू नहीं आएगा। इसके अलावा एक और सूरत हाल है। अगर बच्चा या बच्ची जो अडॉप्ट की जा रही है, अगर वो उस एज में ली जा रही है कि उसकी उम्र जो है वो 2 साल से कम है, तो जो माँ बच्चे को या बच्ची को ले रही है, अडॉप्ट कर रही है, वो इसको अपना दूध पिला दे। जब वो इसको अपना दूध पिला देगी, तो वो बाकी अगर बहनें मौजूद हैं, भाई मौजूद हैं, तो वो उनकी रज़ाई बहन या रज़ाई भाई बन जाएगा। माँ के लिए भी फिर मुस्तकबिल में कभी भी कोई महरम या गैर महरम वाला इशू नहीं आएगा, क्योंकि वो दूध पीने की वजह से उनका रज़ाई बेटा बन गया, रज़ाई भाई या रज़ाई बहन भी बन गई, और उसमें मुस्तकबिल में ऐसी कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। अब दो इशू हैं मज़ीद बाकी हैं, जिसका ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक इशू तो ये है कि देखने में ये आता है, आपने किसी से भी कोई एक बेबी बॉय या बेबी गर्ल अडॉप्ट किया, उसे लिया आपने, लेने के बाद आप खुशी खुशी के साथ उसके ऊपर अपनी तन मन धन जान मोहब्बत प्यार निछावर कर रहे थे, उसको पाल रहे थे। कुछ अरसे बाद जिनसे आपने वो बेबी गर्ल या बेबी बॉय लिया था, उन्होंने एफआईआर दर्ज करवा दी गुमशुदगी की, कि हमारा बच्चा किसी ने अगवा कर लिया है, किडनैप कर लिया है। इस किस्म के प्रॉब्लम्स भी देखने में आते हैं। पैसों के लालच में लोग इस तरह से करते हैं, पैसे ले लेते हैं, बचा दे देते हैं। जब पैसे ख़त्म हो जाते हैं या उनका दिल भर जाता है, तो फिर वो ऐसी ओछी हरकतें करते हैं। लिहाजा जब भी आप किसी बच्चे को अडॉप्ट करते हैं, तो उसके लिए अडॉप्ट करने के बाद बाकायदा तौर पर फ़ौरन से गार्डियन कोर्ट से रब्ता किया जाए, एक गार्डियन पटिशन फाइल किया जाए और बच्चे का गार्डियन मुकर्रर हुआ जाए। वहाँ पर
جن لوگوں سے جو بچے کے قانونی طور پر وارث بنتے ہیں، ماں ہے، باپ ہے، دادا ہے، چچا ہے، پھوپھی ہے، کوئی بھی جو بھی موجود ہے، پہلے سب سے قریبی رشتہ دار خون کے جو ہے ان کو پارٹی بنایا جانا ضروری ہے. ان کو پھر نوٹس کریں، وہ کورٹ میں آئے، وہاں پہ آ کر وہ اپنے بیان دیں کورٹ کے سامنے، وہاں پہ ان کی تصویر اترے، سائن کریں، انگوٹھا سبمٹ کریں، بچے کی بھی تصویر اترے، بچے کا بھی انگوٹھا لگے، اور اس کے بعد سرٹیفکیٹ جاری ہو، تاکہ فیوچر میں اس قسم کی کمپلیکیشن کا سامنا نہ کرنا پڑے. اب آخری بات یہ کہ ایسا بچہ جو کہ لے پالک ہو، اس کو آپ کی وراثت، آپ کی پراپرٹی، آپ کی جائیداد میں کوئی حصہ قانونی و شرعی طور پر نہیں ملتا ہے، نہ مل سکتا ہے. ہاں، آپ نے محبت سے، چاہ سے کسی بچے کو پروان چڑھایا ہے، کسی پروان چڑھایا ہے، اسے چاہت کی یا محبت کی، آپ اس کو کچھ دینا چاہتے ہیں اپنی زندگی میں ہی، آپ اپنی پراپرٹی کا 1/3 تک اس کو وصیت کر سکتے ہیں کہ 1/3 حصہ اس کو دیا جائے، 1/3 حصہ اس کو دیا جا سکتا ہے. لیکن خیال رکھیے کہ جب ایسی وصیت کریں تو اس وصیت میں جو اگر کوئی دیگر بہن بھائی موجود ہیں، کوئی چچا ہے، تایا ہے، یا جو بھی کوئی ایسی شخصیت موجود ہے، اس کو بطور وٹنس اس وصیت کے اوپر اس کا نام ڈال دیجیے، تاکہ وہ اس میں گواہ رہے، اور کل کو اگر وہ شخص مکرنا بھی چاہتا ہے، پھرنا بھی چاہتا ہے، تو وہ اس سے پھر نہ سکے، تاکہ آپ اپنی زندگی میں جو کام کر کے گئے ہیں، جس کے لیے کر کے گئے ہیں، اس کو اس کا پھل ملے، اس کو اس کا جو ملنا چاہیے وہ چیز، پراپرٹی، وہ جائیداد اس کو ملے. اسی طرح سے آپ اگر کچھ اور بھی لے پالک کو دینا چاہتے ہیں، بیٹے کو یا بیٹی کو، تو آپ اسے خرید و فروخت کریں کہ میں نے اپنا یہ فلانا مکان، میں نے اپنی فلانی اتنے کنال کی جو زمین ہے، یا اتنے کنال کا جو گھر ہے، یہ اپنے اس شخص کو، اس خاتون کو، اس بچی کو سیل کر دی، بیچ دی. اس میں بھی بطور گواہ جو آپ کا ممکنہ وراثتی حقدار ہے، اس کو اس میں وٹنس ڈال لیں، گواہ ڈال لیں، تاکہ فیوچر میں کوئی اس قسم کی پرابلم، پریشانی نہ آئے. اب ایک بات جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہوں، اسلام نے سورہ احزاب، اس میں واضح حکم فرمایا، سورہ احزاب کے اندر اس میں فرمایا گیا ہے کہ وما جعل ادعیاءکم، اور نہیں بنایا تمہارے منہ بولے بیٹے، ابناءکم، تمہارے بیٹے، تمہارے لے پالکوں، یعنی معنی یہ ہے تمہارے لے پالکوں کو تمہارے بیٹے نہیں بنایا، ذالکم قولکم بیافواہکم، یہ سب تمہارے منہ کی باتیں ہیں. واللہ یقول الحق وہو یہدی السبیل، اور خدا تو سچی بات فرماتا ہے، وہی سیدھا رستہ دکھاتا ہے. یعنی کہ منہ بولے بیٹے کی، ہمارا دین، ہمارا اسلام، وہ بھی منہ بتاتا ہے کہ منہ بولے بیٹے کی کتنی اہمیت ہے، وراثت میں اس کا کوئی حقدار نہیں ہے. یہاں پر چھوٹی سی بات یہ بھی شیئر کرتا چلوں، آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک منہ بولے بیٹے تھے، زید بن حارثہ. آپ نے حضرت خدیجہ سے ان کو لے لیا تھا، چونکہ وہ ایک غلام تھے، تو اس لیے جب آپ نے ان کو اپنا بیٹا بنا لیا تو پھر وہ زید بن محمد کے نام سے مشہور ہو گئے. پھر ان کے پیرنٹس آئے تو آپ نے ان کو آزاد کروا لیا. پھر آپ نے ان کی شادی جو ہے وہ حضرت زینب سے کروا دی. یہ معاملہ چل نہیں سکا تو زید بن حارثہ نے حضرت زینب کو طلاق دے دی، اور اس کے بعد رب مشدی اللہ کے حکم سے پھر آپ نے حضرت زینب سے نکاح فرمایا. اب بیٹے کی منکوحہ کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا، لیکن چونکہ یہ منہ بولے بیٹے تھے، پوری دنیا کو، کل عالم کو یہ بتانا مقصود تھا کہ منہ بولے بیٹے کی وہ اہمیت نہیں ہوتی ہے جو اصل بیٹے کی، جو حقیقی بیٹے کی ہوتی ہے. چنانچہ آپ نے حضرت زینب سے پھر نکاح فرما کر اس باب کو ہمیشہ کے لیے کلوز کر دیا. سو دوستو، کوشش کی لے پالک اور منہ بولے بیٹے کے بارے میں ڈیٹیل کے ساتھ، تفصیل کے ساتھ، قرآنی آیت کا حوالہ دے کر کچھ بات کرنے کی کوشش کروں. امید کرتا ہوں اس کوشش میں میں کامیاب ہوا ہوں گا. اگر کوئی سوال، کوئی بات پوچھنی ہو تو آپ مجھے کمنٹس میں بات پوچھ سکتے ہیں. اور آخر میں جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، ان تمام دوستوں کے لیے نیک تمناؤں کا، خواہش کا اظہار کرتا ہوں. لائز آف پاکستان، لائز آف ورلڈ کے لیے نیک دعاؤں کا طلبگار. آج کے لیے اتنا ہی، پھر کسی اچھے ٹاپک کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا.
اللہ حافظ.